अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबत आपसे मुखातिब है। कुछ आमदीन खबरें हैं। बुशरा बीबी आज अदालत में रोई हैं, वो आपके सामने रख देते हैं। साथ साथ अमेरिका के अंदर इंतखाबात है। अमेरिका हमारा माई बाप, हमारा बॉस, हमारा बड़ा भाई अमेरिका के अंदर इलेक्शंस हो रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान में थरथरी मची हुई है। उसकी वजह यह है कि बहुत सारी बड़ी बड़ी पोस्टिंग्स पाकिस्तान के अंदर जो होती हैं या बहुत बड़े बड़े ओहदे मिलते हैं, वो अमेरिका के कहने पर मिलते हैं, अमेरिका के आशीर्वाद से मिलते हैं। अमेरिका वाकईतन हमें आशीर्वाद देता है और हम उसके झुककर घुटनों को हाथ लगाते हैं। वाहिद बंदा है, एक फैमिली है। इमरान अहमद खान न्यादी, उनकी बहन ने यह कहा कि ट्रंप हमारा बाप नहीं है, डोनाल्ड ट्रंप हमारा बाप नहीं है। और इमरान खान जिसने डोनाल्ड लू की चड्डी और बनियान आज भी इस्लामाबाद के अंदर लटक रही है। रिजीम चेंज अमेरिका जितना एक्सपोज हुआ है इस सारे टाइम में, और इमरान खान और उसके बाद जो बयानिया बना है, इतना ज्यादा अमेरिका कभी भी एक्सपोज नहीं। इवन जब उसके डॉक्यूमेंट्स डिक्लासिफाई होते हैं तब भी नहीं होता जितना इस दौरान हुआ है। और डोनाल्ड लू को तो खैर अपनी जान छोड़ानी मुश्किल हो गई थी, चड्डी बनियान बचानी उस बंदे को मुश्किल हो गई थी। लेकिन वो वाहिद बंदा कह रहा है कि हमारा अमेरिका हमारा माई बाप नहीं है। बाकी सबकी नजरें उधर हैं, सबकी नजरें ट्रंप के ऊपर हैं, सबकी नजरें अमेरिकन इंतखाबात के ऊपर हैं, चूंकि उसके बाद अमेरिका हमारे फैसले करता है। ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा था ना कि हम वेंटिलेटर पर हैं, मुख्तलिफ तारें इन्होंने इधर उधर से लगाई हुई हैं और वो जब चाहें तारीख खींच सकते हैं। शहबाज साहब कहते हैं बेगर्स कैन नॉट बी चूजर्स, हम भिखारी हैं, हम मंगू हैं, हम दुनिया के सामने, अमेरिका के सामने जाके घुटने पकड़कर भीख मांगते हैं। लिहाजा ट्रंप के हवाले से एक स्टेटमेंट है, वो आपके सामने रख देते हैं। साथ साथ सुप्रीम कोर्ट पर यह हमला है, एक बड़ा खौफनाक किस्म का हमला। ऑनरेबल जस्टिस यही आफरीदी साहब जब से पाकिस्तान अदालती निजाम के सरबराह बने हैं, चीफ जस्टिस बने हैं, ये एक बड़ा हमला है। इस हमले के बाद क्या होगा या ये क्या पस मंजर बन रहा है, माहौल क्या बन रहा है, वो सारा आपके सामने रख देते हैं। लेकिन सबसे पहले जो बड़ी खबर है, बड़ी खबर नहीं है बल्कि शर्मनाक खबर है, इंतहाई शर्मनाक खबर है। और शर्मनाक खबर यह है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऑनरेबल चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने, जिन्हें काजी कहा जाता है आज के दौर के, उस बड़े काजी के बाद इन्हें छोटा काजी कहा जाता है, आमिर फारूक काजी फायदी साहब, आमिर फारूक साहब ने इंतजार पंजोदा साहब की जो दरखास्त थी उसे निपटा दिया। इंतजार हुसैन, पाकिस्तान का काबिल ब्रिलियंट लॉयर, पाकिस्तान के टेलीविजन पर आकर सबसे बड़ी पर्सनैलिटी जिसने हालिया साल डेढ़ साल के अंदर एक इंपैक्ट डाला है, जिसे पूरा मुल्क जानता है, जिसे इंटरनेशनल कम्युनिटी जानती है। इमरान खान पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी का सरबराह और ये उनका फोकल पर्सन है। इंतजार हुसैन साहब, उनके बारे में दरखास्त निपटा दी है। और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के शर्मनाक रिमार्क्स ये थे कि जनाब मैंने इंतजार हुसैन को टीवी पर देखा, मुझे बहुत ज्यादा दुख हुआ जी। देखें जी, ये इस्लामाबाद भी कराची बन रहा है, मिसिंग पर्सन हो रहे हैं, देखें जी ये क्या हो रहा है, चोरियां चकारियां बहुत ज्यादा हो रही हैं। ये अफसोस तो मेरे और आप जैसे बंदे का काम है ना। मैं और आप जो लोअर मिडिल क्लास जो गलियों के कीड़े हैं, हमारा काम है अफसोस करना। जज का काम होता है मंजी ठोके, जज का काम होता है पतलूने गिली करे, पतलूने उतरवा दे, जज का काम होता है। जज का काम था इंतजार साहब को बुलाता, वहां पर खड़ा करता कि जनाब आप एक वन ऑफ द ब्रिलियंट लीगल माइंड हैं, बताएं आपके साथ क्या हुआ है, आप हमारी बरादरी से, हम आपके साथ खड़े हैं, बोले इंतजार साहब किसने आपको उठाया था, किसने आपको मारा है, किसने आपके साथ जुल्म किया है। उसका चेहरा दास्तान बयान कर रहा है इंतजार हुसैन का। वो सवाल कर रहा है इस पूरी कौम से, इस मुल्क से, इस कॉन्स्टिट्यूशन से, इस आइन से। वो दुनिया के हर मुहज़्ज़ब शख्स जो आइन और कानून के ऊपर अमल दरामद रखता है, जो शरीफ इंसान है, जो शराफत की पासदारी करता है, वो उससे सवाल कर रहा है इंतजार हुसैन कि उसकी शराफत उसका जुर्म बन गई, उसकी पॉलिटिकल लॉयल्टी, उसकी आइन के साथ लॉयल्टी उसका जुर्म बन गई। आमिर फारूक साहब कहते हैं जी देखें ना, उन्हें देखकर बहुत अफसोस। भाई अफसोस ना करें, आप आपके इस रिमार्क्स के ऊपर, आपकी इस कार्रवाई के ऊपर अफसोस करते हैं, इंतहाई अफसोस है। अटॉर्नी जनरल ने आपको लास्ट समात में आकर बताया कि इंतजार साहब 24 घंटों में आ जाएंगे। वो ये 24 घंटों में आया है। इंतजार साहब की फिल्म बनाएगी, वीडियोस बनाएगी, उस बंदे की के ऊपर जिस्मानी ज़हनी तशद्दुद तो हुआ, उसकी इज्जत नफ्स के ऊपर हमला किया गया कि जब उसको बैठाकर मजबूर करके उसे फिल्माया गया और उसके मुख्तलिफ एंगल से फिल्में और कैमरे लगाकर डिटाई के साथ वो फिल्में बनाई गई। डिटाई के साथ एक बंदा जो 20-22 दिनों से गायब है, जिसके बारे में किसी को इल्म नहीं है, जो जबर और जुल्म और रियासती यानी इंतहाई फस्तायत और दुनिया के सबसे बड़े इनह्यूमन एक्ट से गुजरा है, उसे यहां पर बैठाकर ये कैमरे लगाकर फिल्में बना रहे हैं। और हमारा जज ये कह रहे हैं जी मुझे बहुत अफसोस है जी, जज साहब कह रहे हैं जी अफसोस हो गया। और जज साहब आप अफसोस ना करें, आप फैसले करने की तनख्वाहें लेते हैं, आप मुराद माल पैसा धमड़ी आपके जो बेगमात बच्चे शच्चे खाते हैं, ये सब इसलिए खाते हैं कि आप इंसाफ दें लोगों को। लेकिन जज हमारे कह रहे हैं जनाब, आज बुशरा बीबी जो एडिशनल सेशन जज है उनकी अदालत में रोई है, जो खबर रिपोर्ट हो रही है, खबर ये रिपोर्ट हो रही है कि बुशरा बीबी ने कहा कि जज साहब मैं एक लंबा टाइम जेल के अंदर गुजार कर आई हूं, मेरे साथ इंतहाई नाइंसाफी हुई है, मेरा कोई जुर्म नहीं था। इमरान खान के साथ भी एक इंतहाई नाइंसाफी की जा रही है। 450 दिनों से वो बंदा जेल के अंदर पड़ा हुआ है, 450 दिनों से किसी भी मुकदमे में इस वक्त वो कन्विक्टेड नहीं है, यानी इस वक्त बेगुनाह वो बंदा अडियाला जेल के अंदर पड़ा हुआ है। और पाकिस्तान के अंदर तजिया क्या होता है कि जनाब जब तक किसी का मूड बनेगा तभी वो छोड़ेंगे, अगर किसी का मूड नहीं बनता तो वो बंदा जेल के अंदर पड़ा रहेगा।
وہ عدالت کے اندر روتے ہوئے جج صاحب کے سامنے اس نے بشرا بی نے یہ کہا کہ میں اب اس عدالت میں نہیں آؤں گی، آپ بے شک میری گرفتاری کے احکامات جاری کر دیں، میری ضرورت کی چیزیں اور کمبل میرا گاڑی میں پڑا ہوا ہے، میں جیل میں چلی جاؤں گی۔ اس نے کہا میں جیل میں چلی جاؤں گی۔ ایسا محسوس ہوا، وہ راجہ انور کی کتاب ہے نا، بڑی جیل سے چھوٹی جیل، یہ پاکستان ایک بڑی جیل ہے، اور جدھر انتظار صاحب تھی، جدھر عمران خان ہے، جدھر بشرا بی بی تھی، شاید وہ چھوٹی جیل ہے، شاید وہ چھوٹی جیل ہے، ایک بڑی جیل ہے۔ اس بڑی جیل کے اندر 25 کروڑ قیدی ہیں، اور 25 کروڑ اپنے آپ کو قید محسوس کرتے ہیں، کیونکہ ہمارا منصف افسوس کرتا ہے، ہمارا منصف ہماری بے بسی کے اوپر، ہمارے اوپر ظلم ہونے پر، اس ظلم پر ایک باقاعدہ سے کمبل پرووائڈ کرتا ہے، اس ظلم کو ڈھانپ دیتا ہے اور کہتا ہے میں نے بہت افسوس ہوا ہے۔ آپ نے اگر ٹی وی پر دیکھا تھا، آپ کھولتے عدالت رات کو، اب بلاتے ہیں انتظار صاحب، اب ان کی فیملی کو بلا، آپ وکلا کمیونٹی کو، تمام تر جو پاکستان کے ٹاپ کے لائرز ہیں انہیں بلاتے ہیں، اٹارنی جنرل کو بلاتے ہیں، اب 24 گھنٹوں کے اندر اندر اس سارے معاملے کو سارٹ آؤٹ کرتے ہیں۔ کون سے ایسے بدماش تھے جنہوں نے انتظار صاحب کو اٹھایا ہے، غائب کیا ہے، غائب کر کے چھوڑ کر ترنول کے پاس چھوڑ کر واپس چلے گئے؟ یہ سہولت کاری ہے جی، اور یہ ظاہر کی جا رہی ہے، اور اسی طرح سے معاملات چلتے رہیں گے۔ بلکہ جو آج ہونے والا ہے، یہ پاکستان کا پرومیننٹ انگریزی اخبار ہے ڈان نیوز، یہ آج سب سے پہلے جو اس کی بڑی خبر ہے، اور بڑی خبر وہی ہے کہ جناب نیشنل اسمبلی سیٹ ٹو پاس بلز ریلیٹڈ ٹو دی سپریم کورٹ ڈیٹینشن آف سسپیکٹ، کہ قومی اسمبلی کے اندر آج 3 بلز پاس ہونے والے ہیں، ان کے اندر ایک بل جو ہے، چلے باقی تو سپریم کورٹ پر حملہ ہے، ججز کے تعداد بڑھانا، پریکٹس اینڈ پروسیجر امینڈمنٹ آرڈیننس، اس کے اندر بھی ایک ترمیم کرنی ہے، وہ تو چلیں پھر بھی اس کے اوپر ایک جوڈیشری اور عدالتیں کام کریں گے۔ لیکن جو تھرڈ بل ہے، کنسرننگ ٹیررزم ول empower the army and the civil armed forces to arrest and detain any person who is suspected of being involved in terrorism، یعنی کہ صرف شبے کی بنیاد پر، شک کی بنیاد پر کسی بھی بندے کو اٹھا کر 3 ماہ کے لیے جیل کے اندر ڈال دیا جائے گا۔ اور یہ کام کون کرے گا؟ پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسی، پاکستان کے خفیہ ادارے، یعنی کسی کو بھی اٹھا لیں، مجھے اٹھا لیں، آپ کو اٹھا لیں، کسی کو بھی کہیں گے جناب ہمیں کوئی ایسا شک ہوا ہے، شک پڑا ہے کہ اس کی جو حرکتیں ہیں، جس طرح سے کنگھی کرتا ہے، جس طرح سے دکھتا ہے، جس طرح سے یہ شرٹ کو جناب یہ سلیوز فولڈ کر رہا ہے، یہ بندہ دہشت گرد لگتا ہمیں، اندر ڈال دے، پھر جی آئی ٹی بنائی جائے گی۔ اگین اس کے بعد اس کے اندر انٹیلیجنس ایجنسیز اور مختلف ادارے ہوں گے، اور پھر بھگتیں، پھر آپ بھگتے ہیں، پھر کدھر آپ کی ماں باپ ناک رگڑیں گے، منتیں ترلے کو چھوڑ دیں جی، سوشل میڈیا روئے گا، ٹرینڈ اور یہ سب، اور یہ بل قومی اسمبلی کے۔ لیکن اس کے اندر افسوسناک بات یہ ہے، ڈان نیوز لکھ رہا ہے، strangely the opposition had not raised any objection when the bills tabled in the lower house of the parliament on Friday۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ جو بل تھا، جب اسے پہلے رکھا گیا لوور ہاؤس میں، وہ کہتے ہیں جو اپوزیشن یعنی پی ٹی آئی، مولوی فضل الرحمان صاحب، تحریک انصاف کے جنگجو، ان جنگجو نے کوئی اس کے اوپر رولا نہیں ڈالا، کوئی انہوں نے احتجاج نہیں کیا، کوئی انہوں نے ٹی وی کے اوپر آ کر کرائسس نہیں کریٹ کیا۔ تو یہ جو جنگجو ہیں تحریک انصاف کے، یہ ان جنگجو نے سب کچھ یہ بھگتا ہے، ان انقلابیوں نے یہ سب کچھ بھگتا ہے۔ لیکن یہ انقلابی جب یہ چیزیں پاس ہو رہی ہیں تو یہ انہوں نے بالکل زبان، انہوں نے بھی منہ کے اندر دہی جمایا ہوا ہے۔ کوئی اس کے اوپر آپ نے دیکھا ہوگا سوشل میڈیا کے علاوہ یا چند صحافیوں کے علاوہ کوئی رولا، کوئی پاکستان کے ہیومن رائٹس، انسانی حقوق، فلانا ڈھمکانا، وہ اس کے اوپر نہیں چیخ رہے، اس کے اوپر رولا نہیں ڈال رہے۔ اور دس از ہاؤ یہ بل دوبارہ سے ایک دفعہ پھر معاملات کو آگے لے کر جایا جا رہا ہے۔ اب ایک اور معاملہ ہے، اور یہ معاملہ ڈونلڈ ٹرمپ کا ہے۔ مشاہد حسین سید صاحب نے انڈیپینڈنٹ اردو کو انٹرویو دیا ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ پاکستان میں صرف عمران احمد خان نیازی کو جانتا ہے، وہ صرف خان کو جانتا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ امریکن اسٹیبلشمنٹ کے سامنے کھڑا ہے، یہ امریکن ہسٹری کے چند صدور میں سے ہوگا جو امریکن اسٹیبلشمنٹ کے خلاف اقتدار میں آئے گا، یا امریکن اسٹیبلشمنٹ کے خلاف اقتدار میں آئے گا۔ ٹرمپ کے اوپر بہت سارے جو کیسز بنے ہیں ان میں، اور عمران خان میں کے کیسز میں بہت ساری مماثلت بھی ہے، اور ٹرمپ کی اور عمران خان کی ایک بڑی تگڑی ملاقات بھی ہوئی تھی، آپ کو یاد ہوگی۔ اور اس کے بعد جب بائیڈن آیا تو اس نے فون بھی نہیں کیا تھا، اور ایک بہت بڑا ایک کولیپس وہاں سے چیزیں ہونا شروع ہو گئی تھی، اور عمران خان کے خلاف ایک لابنگ امریکہ کے اندر کی گئی ہے۔ اب عمران خان کی بہن تو ظاہر ہے یہ کہتی ہیں کہ ٹرمپ ہمارا باپ نہیں ہے، لیکن ظاہر ہے جو جب ڈونلڈ ٹرمپ کوئی بھی اقتدار میں آتا ہے، ایک بڑا میسو پاکستانی اوورسیز ڈائسپورا ہے، ان کا ایک امپیکٹ ہے، وہ سوال پوچھتے ہیں، وہ اپنے نمائندگان سے سوال پوچھتے ہیں وہاں پر، اور وہ ظاہر ٹرمپ تک یا جو امریکن اتھارٹیز ہیں وہ ان سے سوال پوچھتی ہیں۔ لہذا مشاہد حسین سید صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹرمپ امریکہ میں، پاکستان میں صرف خان کو جانتا ہے، اور جس دن وہ اقتدار میں آئے گا وہ صرف ایک فون کھڑکائے گا، اور وہ فون اسلام آباد کے قریب ترین علاقے میں کھڑکایا جائے گا۔ لہذا اس سے پہلے بہتر ہے کہ عمران خان کو چھوڑ دیں۔ لیٹس سی، چونکہ بہت ساری پاکستان کے اندر جو چیزیں ہوئی ہیں، عمران خان کی بہنوں کو چھوڑنا، عمران خان کی بیگم کو چھوڑنا، بہت سارے اور معاملات، 9 مئی کے حوالے سے بہت سارے لوگوں کو چھوڑنا، خیال یا تاثر یہ موجود ہے کہ شاید امریکن الیکشنز کو اپنے سامنے رکھا گیا ہے، امریکن الیکشنز کے بعد جو پالیسی شفٹ آئے گا اس کو بھی سامنے رکھا گیا ہے۔ ویری انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ جو آنے والے ٹائم میں ہونے والی ہیں، خیال رکھیے گا، آپ کو اپڈیٹ کریں گے۔ اللہ حافظ۔